अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जश्न ईद मिलादुन्नबी मनाना कैसा है? हुजूर के मिलाद पर तमाम आलम इस्लाम में ख़ासकर अहले सुन्नत वल जमात के लोग हुजूर के मिलाद पर खुशी का इजहार करते हैं और बड़े ही जोश व खरोश के साथ में हुजूर का मिलाद मनाते हैं। हम हुजूर के मिलाद पर अपने गांव, अपने इलाके और अपनी मसाजिदों को सजाते हैं, यहाँ तक कि अपने घर और गलियों को भी सजाते हैं और अपने मरहूमीन के कब्रिस्तान पर जाकर वहाँ पे भी चरागा करते हैं। हुजूर के मिलाद की खुशी में उन लोगों के नाम से इसाले सवाब करते हैं और हुजूर के विलादत की खुशी में महफिल मिलाद मुस्तफ़ा रखते हैं। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़िक्र व अज़कार करते हैं। ये हमारी और आपकी खुशनसीबी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाकर इस दुनिया में पैदा फरमाया। और इतना ही नहीं, सही जगह पर, सही मकाम पर और सही जमात में अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको पैदा फरमाया है। ऐसी जमात जिस जमात की रहनुमाई खुद नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कर रहे हो, ऐसी जमात जिस जमात की रहनुमाई सहाबाए कराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन कर रहे हैं, यानी अहले सुन्नत वल जमात, इस जमात में हमें और आपको अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमाया है। हम जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़िक्र को करते हैं, हुज़ूर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाते हैं, तो बहुत से ऐसे लोग हैं जिन लोगों के पेट में दर्द होने लगता है, उनको उलझने सवार हो जाते हैं। इस तरीक़े से जैसे जब अज़ान होता है तो शैतान चिल्लाता हुआ, रोता हुआ, गिड़गिड़ाता हुआ भागता है, दूर भागता है, उसी तरीक़े से वो लोग हैं जो जब महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजाया जाता है, जब हुजूर के मिलाद का वक्त आता है, जब हुजूर का मिलाद मनाते हैं, तो ये लोग एतराज़ करते हुए, बिदात शिर्क करते हुए ये शैतानों के तरीके से भागने लगते हैं और नज़र नहीं आते हैं। अब इन लोगों के बहुत से इनके एतराज़ हैं, तो मैं सोच रहा हूँ इनके कुछ एतराज़ जो हैं, उन एतराज़ की जवाब इस वीडियो के ज़रिए से आप लोगों तक पहुँचा दूँ, ताकि अगर कोई ऐसा शख्स आप लोगों के सामने से गुज़रे, आपसे उनका सामना हो, तो आपको अगर वो गुमराह करने की कोशिश करें या आपको उल्टा सीधा सिखाने की कोशिश करें, तो आप उनको उन्हीं के लहजे में जवाब दे सके। इस वीडियो को गौर से सुनिए, क्योंकि ये वीडियो आपको बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। तो इस वीडियो को सुनिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, और हाँ, साथ ही साथ हमें फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। पहला एतराज़ इनका ये है कि इस्लाम में तो सिर्फ़ 2 ईदें हैं, ये तीसरी ईद कहाँ से आ गई। और दूसरा एतराज़ इनका ये है कि ये जो मिलाद मनाया जाता है, झंडियाँ लगाई जाती हैं, लंगरे खिलाए जाते हैं, ये किस सहाबा ने की। और तीसरा एतराज़ इनका ये है कि जब दीन मुकम्मल हो गया, तो ये मिलाद मनाना, झंडियाँ लगाना, महफिलें सजाना, क्या ये दीन में इजाफा नहीं है। तो इनके ये सारे एतराज़ हैं और इंशाअल्लाह इन सारे एतराज़ का एक एक करके जवाब दूंगा। आप गौर से सुनिए और इसको अपने जहन में बिठा लीजिए, ताकि आने वाले वक्त में किसी से सामना हो तो आप उनको उन्हीं के अंदाज में जवाब दे सकें। इनके पहले एतराज़ का जवाब, सबसे पहले आप ये जान लें कि ईद के माना क्या होते हैं। ईद के माने होते हैं खुशी मनाना, खुशी का इजहार करना, अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों का शुक्र अदा करना। जैसे कुरान पाक में हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम के लिए आसमान से दस्तरखान नाजिल होना, इसे भी ईद कहा गया है। अब आप बताइए, क्या उस दिन इन लोगों ने नमाज पढ़ी थी? और हाँ, जुमा का दिन जो है, ये भी मुसलमानों के लिए ईद का दिन करार दिया गया है। तो आप इस एतबार से एक महीने में 4 ईदें मनाते हैं, तो क्या आप इस चीज़ से इनकार कर सकते हैं कि ये ईद नहीं है? बिल्कुल ईद है, आप इससे इनकार नहीं कर सकते हैं। और दूसरा इनका एतराज़ का जवाब ये है, मिलाद के माने क्या हैं? लफ्ज़ मिलाद का मतलब पैदाइश है। क्या आपका इस बात पर ईमान नहीं है कि हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदा हुए? मिलाद के लग़वी माना क्या है? मिलाद के लग़वी माना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पैदाइश का, बचपन का, जवानी के कमालात का, मुअजिज़ात का जिक्र करना, और ये हर सहाबा ने मनाया है। आइए एक हदीस मुबारक आप लोगों के सामने रख देते हैं, ताकि आप लोगों का इस पे और ज़्यादा यकीन हो जाए और आपके तमाम तर शक शुबहात और ज़्यादा दूर हो जाए। एक बार सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन तशरीफ़ फरमा थे और आपस में गुफ्तगू कर रहे थे,
کہ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ آپ ہم پر رحمت للعالمین بن کر آئے۔ اتنے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے کر آ گئے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے صحابہ، تم لوگوں کا یہ بیٹھنا کیا مقصد ہے، کیا گفتگو کر رہے ہو؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہم تو صرف یہی بات کر رہے ہیں کہ آپ تشریف لائیں، ہم کتنے خوش نصیب ہیں۔ ہم لوگ تو صرف یہی بات کر رہے ہیں کہ آپ تشریف لائیں، ہم لوگ کتنے خوش نصیب ہیں، آپ کی تشریف آوری ہوئی، آپ رحمت للعالمین بن کر آئے ہمارے لیے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم قسم دے سکتے ہو اس بات پر؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہم قسم دے سکتے ہیں، ہمارے بیٹھنے کا صرف مقصد یہی تھا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پیارے صحابہ، ہم نے تم سے قسم اس لیے نہیں لی کہ تم پہ ہمیں بھروسہ نہیں ہے، بلکہ ہم نے قسم اس لیے لی ہے کیونکہ کچھ دیر پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے کر آئے تھے، اور انہوں نے آ کر یہ فرمایا، جو آپ کے صحابہ آپ کی گفتگو کر رہے ہیں آپس میں، ان کا یہ انداز اللہ رب العزت کو اتنا پسند آیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فرشتوں میں فخر محسوس کر رہا ہے۔ اب آپ سے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جو صحابہ نے حضور کا ذکر کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا پسند آیا، کیا ہم جو حضور کا ذکر میلاد کی محفل میں کرتے ہیں، کیا اللہ رب العزت کو یہ پسند نہیں آئے گا؟ اور ان کے اعتراض نمبر 3 کا جواب، حضور کے دور میں مسجدوں میں محراب ہوتے تھے، کیا اذانیں اس وقت اسپیکروں پہ دی جاتی تھی؟ کیا حضور کے زمانے میں قرآن پر زبر زیر پیش لگایا ہوا تھا؟ کیا بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، داؤد، نسائی، یہ ساری کتابیں موجود تھیں جن کے حوالے ہم بڑے فخر کے ساتھ میں دیتے ہیں؟ کیا یہ کتابیں اس وقت موجود تھیں؟ کیا یہ ساری باتیں اسلام میں اضافہ ہیں؟ بالکل نہیں ہے، آپ ان سے انکار نہیں کر سکتے۔ پھر آپ عید میلاد النبی کو اضافہ کیوں کہتے ہیں؟ میرے بھائی، اصول یہ ہے کہ اسلام میں جس چیز کا منع نہیں کیا جاتا ہے وہ چیزیں جائز ہوتی ہیں۔ اب آپ پھر اعتراض کریں گے، پھر کہیں گے کہ تو ٹھیک ہے، نماز میں 2 سجدے نہیں بلکہ 3 سجدے کیا کرو، کیونکہ آپ کے بقول تو یہ منع نہیں ہے۔ تو میرے بھائی، میں آپ کو جواب دینا چاہوں گا کہ نماز جو پڑھی جاتی ہے وہ فرض ہے۔ ہم میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو مناتے ہیں یہ فرض اور واجب نہیں ہے، اور نہ ہی ہم اس کو فرض اور واجب سمجھتے ہیں، بلکہ یہ تو ایک مستحب عمل ہے۔ اگر ہم نے اس کو کر لیا تو ہمیں ثواب ملا، اگر نہیں کیا تو ہمیں اس کا کوئی گناہ نہیں ملے گا۔ اور جو سجدے کی بات آتی ہے کہ 2 سجدے نہیں 3 سجدے کر لو اس سے اچھا، تو پھر بھائی وہ چیز فرض ہے، اور فرض چیز کا مستحب سے کوئی کمپیئر نہیں ہے۔ اور ہاں، میلاد کے موقع پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو ڈھول بجاتے ہیں، ناچتے ہیں، گاتے ہیں، لنگروں کو پھینکتے ہیں، یہ ساری چیزیں ناجائز و حرام ہے۔ یہ ساری چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ جو لوگ ایسا کرتے ہیں اور بالکل سخت گناہگار ہیں، ان کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اب آئیے اس بار مل کر ہم اور آپ حضور کے 1500 سالہ میلاد کی خوشی کے موقع پر آج سے یہ عہد کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، حضور کی شان میں جب ہم خالی رہیں گے، تب کام کرتے ہوئے، خالی بیٹھے ہوئے، ہر وقت ہم حضور کی محبت میں درود شریف پڑھیں گے، اور 12 ربیع الاول شریف کو حضور کا محفل رکھیں گے، حضور کا ذکر کریں گے، اللہ اور اس کے رسول کا حمد و نعت بیان کریں گے، اور اس چیز کو ہم عام کریں گے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ اور لوگوں تک ہماری یہ آواز پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔